آسٹریلیا سے ख्वाजा असरा पाकिस्तान आया और गुजरांवाला के नौजवान के साथ इन दोनों ने मुबैना तौर पर शादी कर ली। इनका प्लान क्या था और अब पुलिस के पास जब ये केस पहुंचा तो पुलिस ने गिरफ्तार किसको किया और कहानी क्या निकली, ये हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन इसी वीडियो में एक और ख़बर भी हम आपके साथ शेयर करेंगे कि ऑस्ट्रेलिया के शहर डार्वन, वहाँ पर एक 33 साल पाकिस्तानी वकार अली नामी आदमी को, बिजनेसमैन को गिरफ्तार किया गया है। अब उस पर क्या वजह बनी, उस पर क्या इल्ज़ाम लगे और ये खबर है क्या, दोनों खबरें आपकी खिदमत में हम पेश करेंगे। दोनों इन्फॉर्मेशन और एजुकेशन पर्पज़ के लिए हैं, इसमें नसीहत भी है और कोई लेसन भी है। वैसे तो आप सारे माशाल्लाह समझदार हैं, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां हैं जो हमारे दोस्त भाई बाहर के मुल्कों में दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर कर देते हैं और उसका उनको फिर ठीक ठाक किस्म का खमियाजा भुगतना पड़ता है। सबसे पहले हम बात करेंगे, ये जो ख्वाजा असरा ऑस्ट्रेलिया से आया है, ये गुजरांवाला का इलाका लुधियाना बड़ाइच, वहाँ पर एक उस्मान नामी नौजवान था। ये बताया जा रहा है कि मुबैना तौर पर 2024 से इनका आपस में सोशल मीडिया पर रब्ता हुआ। फिर 2024 में ऑस्ट्रेलिया से ये जो ख्वाजा असरा ये पाकिस्तान आया, इस फैमिली से मिला और उसके बाद चला गया, फिर आया। और ख्वाजा असरा का कहना है कि अब जब मैं आया तो इन्होंने मुझे कैद कर लिया और मुझसे तकरीबन 4 करोड़ रुपए भी इन्होंने ट्रांसफ़र करवा लिया अपने नाम पर, जो एफआईआर में जो चीज़ें ख्वाजा असरा की जानिब से दी गई हैं कि जी मेरे से पैसे भी इन्होंने लिए और मुझे ब्लैकमेल करते थे कि हमारे वीज़े लगवाओ सब के ऑस्ट्रेलिया के। तो दूसरी जानब जो है ना, पुलिस ने जब इनके घर की तलाशी ली तो पता चला कि इनके घर में निकाह नामा भी ऐसा मौजूद है जिसमें वो ऑस्ट्रेलवी जो ख्वाजा असरा है और ये गुजरांवाला का जो उस्मान है, इनकी आपस में शादी हो चुकी है। और यकीनन उसका 100% ये मकसद है कि जो गे शादी है उसके ज़रिए ऑस्ट्रेलिया बुलाना उस्मान को। अब पुलिस के पास ये केस जा चुका है। पुलिस ने ख्वाजा असरा जो कि जून 2026 में इनके जो गुजरांवाला में कैद करके रखा था, वहाँ से किसी तरीके से भाग निकल लाहौर चला गया और अभी तक वो पाकिस्तान में मौजूद है और पुलिस इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। ये जो उस्मान नामी नौजवान है जिस पर मुबैना तौर पर इल्ज़ाम है कि इसने ख्वाजा असरा को कैद करके रखा था, उसको और उसके बाप यानी वालिद को गिरफ़्तार कर लिया है। इन्वेस्टिगेशन जो है ना वो शुरू कर दी गई है। आप देखते हैं कि इसका मज़ीद क्या चीज़ निकलती है सामने, जो भी हक़ाइक़ आएंगे। आपको याद होगा पिछले दिनों भी, अभी 2 महीने पहले एयरपोर्ट पर एक लड़का पकड़ा गया था जो ऑस्ट्रेलिया जा रहा था और उसकी भी वहाँ पर एक ख्वाजा असरा के साथ दोस्ती थी और उसने इसको बुलाया था। अब ये एयरपोर्ट पर पकड़ा गया और उसके बाद इसने भी सारी चीज़ें क्लियर कर दी कि किस तरह मैं और किस मकसद के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रहा था। शादी की हुई थी, ऑनलाइन दोस्ती हुई थी और उसको मैंने पैसे भिजवाए हुए हैं कि मुझे ऑस्ट्रेलिया बुलाओ। अच्छा, मकसद सॉरी टू से, ये जो बाहर जाने का जुनून है ना आजकल, ये छड्ड गल्लां दिओ, इन्ना कुछ सवार हो गया साढ़े लोगों के उत्ते कि किसी कीमत सानू कोई बाहर लै जाए। मैंने पहले भी आपको कहा था कि यूके की एक स्टोरी थी जिसमें वहाँ पर रहने वाली एक लड़की ने मीरपुर में रहने वाले अपने सगे मामू के साथ शादी कर ली थी कि मामू को वहाँ बुलाना है, और शादी भी जस्ट पेपर नहीं था। उन्होंने मियाँ बीवी सचमुच एक दूसरे को समझ लिया था, लड़की प्रेग्नेंट हो गई थी। इस केस ने भी तहलका मचा दिया था। अल्लाह माफ़ करे किस तरफ हम लोग जा रहे हैं। अब यूके में कुछ दिन पहले जो एक बीबीसी ने रिपोर्ट शाया की थी कि जी कैसे वहाँ पर लड़के जो है ना वो बेदीन हो रहे हैं, ख़ास तौर पर जो पाकिस्तानी हैं, और वहाँ पर ऐसे ग्रोह के हत्थे चढ़ के पेपर अप्लाई कर रहे हैं जिनको 10-10, 12-12, 15-15 हज़ार पाउंड फ़ीस देते हैं और वो उनका केस तैयार करते हैं कि जी हम मुसलमान थे और बाद में हम बेदीन हो गया, हमारा कोई दीन नहीं है, पाकिस्तान गए तो मार दिए जाएंगे, हमें यहाँ पे असाइलम दिया जाए। या फिर लड़कियाँ कहती हैं कि जी हम लड़कियों से शादी करना चाहती हैं, लेस्बियन है। लड़के कहते हैं हम गे हैं और लड़कों से शादी करना चाहते हैं, हमारे मुल्क में ऐसा अलाउ नहीं है तो हमें यूके के पेपर दिए जाएँ। यानी जिंदगी का मकसद सिर्फ पेपर रह गया जे। सॉरी टू से, मेरी गल का बुरा ना मनाना, यह रियलिटी हैगी जे। तुसी किसी नूं पेपरां दा लालच दिओ तो को जो मर्जी करवा लो, जो मर्जी। यानी कि ताड़े ज़हन च अगर आए ना कि अगर मैं इसको यही कहूँ कि मैं आपको पेपर देता हूँ, आप मेरे साथ ये करो या ये दो, फैमिली बेशक सारी मेरे नाम लगवा दो, तो लोग ये भी जो है ना कुछ ऐसे हैं कि कर देंगे। पेपर मिलने चाहिए ने भाजी, पेपर पासपोर्ट मिलना चाहिए। ठीक हो गया। अच्छा, इसके साथ ही दूसरी खबर ऑस्ट्रेलिया से है। एक 33 साल वकार अली जिसने वहाँ पे टोबैको शॉप बना रखी थी और मनी लॉन्ड्रिंग का उस पर इल्ज़ाम है। टोबैको के बिज़नेस से रिलेटेड वो इलीगल तरीके से काम कर रहा था, ये कहना है पुलिस का, जिन्होंने इस वकार को गिरफ़्तार किया है। उसकी वीडियो भी बना के सोशल मीडिया पर जारी कर दिया है। अभी तक उसका जुर्म साबित नहीं हो सका, ना ही उस पर जो है ना को सज़ा हो सकी है। लेकिन ये चीज़ पुलिस ने बड़े वसोक से बताया कि जब हम पिछले कई हफ्तों या कई महीनों से यानी कि इसकी रैकी कर रहे थे, इसके कारोबार की, और सारा जब हमें पता चल गया कि हाँ
یہ مین مرکزی ملزم ہے جو کہ جس پر بہت سارے چارجز لگائے گئے ہیں اور تقریباً 75,000 آسٹریلین ڈالر کے قریب نقد اماؤنٹ اس سے ملی ہے. باقی جو ہے نا اس کے مختلف جو 11 اس کے پوائنٹس تھے جن پر چھاپے مارے گئے ہیں, یعنی اس میں پراپرٹی بھی ہو سکتی ہے, گودام ہو سکتے ہیں, شاپس ہو سکتی ہے. تو اس بندے کو گرفتار کر کے پولیس کی حراست میں ہے. گو کہ اس کے وکیل نے ساتھ ہی اپلیکیشن دائر کر دیا کہ جی یہ الزامات بے بنیاد یا ایسا کچھ نہیں ہے تو ان کی ضمانت کی جائے. جو کچھ بھی ہوگا پولیس کے پاس ہے, اب دودھ کا پانی تو وہ ہو ہی جائے گا. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے دوست بھائی جو بیرون ملک رہتے ہیں ان میں کچھ نہ کچھ دال میں کالا ضرور ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. جو اتنے بڑے ادارے باہر کے ملکوں میں ہیں وہ کسی کی جھوٹی شکایت پر اتنا بڑا ایکشن نہیں لیتے. سمجھ آ گئی نا. مطلب یہ پاکستان میں تو ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ کسی نے 10,000 روپیہ دیتا, پولیس والے نے آخیا یار وہ فلانا منڈا ساڈے محلے تے کھلوندا انہوں ذرا چھتر چار مارو, تے پولیس والے مار بھی دیں گے انہوں چوک کے. وہاں آپ ایسا نہیں کر سکتے. اگر پولیس کو کوئی آپ بتاتے ہیں چیز کہ جی فلاں جگہ پہ یہ کام ہو رہا ہے تو یہ وہ پولیس اس کو پہلے ویریفائی کرے گی اور اس کی ریکی کرے گی سیولین انداز میں, یہ جیسے بھی ہے. جب انہیں شک ہو جائے گا, پک ہو جائے گا, پھر کہیں گے کہ جی ٹھیک ہے اب ریڈ کرنے کی باری ہے. تو ایسا ہی کچھ اس وقار کے ساتھ بھی ہوا. دیکھیں اکثر اپنی ویڈیوز میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ہم لوگ زیرو سے سٹارٹ کر کے, اللہ کا شکر ہے کہ اتنے پیسے بنا چکے تھے باہر کے ملکوں میں کہ ٹھیک ٹھاک قسم کی رقم کہا جا سکتا تھا کسی کے پاس کام کر کے, تو یار پتہ نہیں کیوں لوگ راتوں رات امیر ہونا چاہتے ہیں. مطلب ہے یا ڈرگز بیچنا شروع کر دیتے ہیں یا منی لانڈرنگ شروع کر دیتے ہیں یا 2 نمبر دھندا شروع کر دیتے ہیں, ایسے جیسے ان کو کسی نے گارنٹی دی ہوئی ہے کہ بھاجی تین کو پھڑتا نہیں. دیکھیں جرم کرنا آسان ہے. کیا آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جو جرم لوگ کرتے ہیں یہ پکڑے جاتے ہیں باہر کے ملکوں میں, ایک بڑے کوئی دادا گیر ہوتے ہیں بھائی, بڑے کو بدماش ہوتے ہیں؟ نہیں, صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بس شرم لا کے ایک سائڈ پہ رکھ دینی ہے, جان اس پہ رکھ دینی تلی پہ, اور کہنا ہے کہ نہیں بھاجی جیڑی ہوگی ویکھی جائے گی. صرف یہ ہے کہ جرم سے بھاگنا مشکل ہے, جرم سے جان چھڑانی مشکل ہو جاتی ہے. ایسے ایسے کیسز بھی آئے ہیں کہ 20 سال بعد مفرور UK یا USA کی پولیس نے لوگوں کو پکڑا ہے, جان نہیں چھوڑتے. FIR مقدمہ درج ہو گیا, اب جناب ملزم نے پکڑے ہی جانا ہے آج کل جب بھی, اس کے علاوہ جان نہیں چھوڑنی. تو کیا فائدہ ایسی دولت کا, کیا فائدہ ایسی عزت شوہر جھوٹی کمانے کا کہ جس کا آپ کو فائدہ ہی نہیں بلکہ نقصان ہو سکتا ہے. ہمیشہ اپنی ویڈیوز میں لیکچر دیتے ہیں, ہم بتاتے ہیں یار یہ چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن اس کے باوجود وہی غلطیاں ہوتی ہیں, وہی چیزیں ساری ڈسکلوز کی جاتی ہیں. خیر آخر میں ایک چیز اور میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی کل 2 دن پہلے کا یہ ایک واقعہ ہے جو برمنگھم UK کا شہر برمنگھم, وہاں پر ایک پاکستانی خاندان, یعنی 2 خاندان ہو گئے نا, لڑکی والا اور لڑکی والا, لڑکا لڑکی دونوں خاندان کی شادی جو ہے نا وہ ایک بڑے اچھے ہوٹل میں ہو رہی تھی, اور اس کے بعد 8-10 لگژری سپورٹس گاڑیاں کھڑی تھی جن کی بہت زیادہ قیمت ہوتی ہے, آپ سب جانتے ہیں. اور تقریباً میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ ساری جو ہے نا وہ ہائر تھی, رینٹڈ تھی. اور وہاں پر یہ ہوا کہ وہ لوگ آگے کچھ جو ہے نا حملہ آور, آپ کو کیسے آئے, انہوں نے پیٹرول میں وہ جو شیشی میں ڈال کے وہ کہتے ہیں نا سوٹ دین اتنے آگ لا کے, تو وہ پورا جناب ماحول بن جاتا ہے آگ والا. تو انہوں نے جناب وہاں پر جو گاڑیاں تھیں ان کو لٹرلی جان بوجھ کے نقصان پہنچایا. الحمدللہ جانی نقصان تو کوئی نہیں ہوا, لیکن مالی نقصان زیادہ ہو گیا. اس کے بعد لوگ جن کی گاڑیاں جو لے کے آئے تھے وہ فوری طور پر نیچے آئے اور انہوں نے کوشش کی کہ وہاں سے گاڑیاں بھگا دیں, لیکن اتنی دیر میں وہ حملہ آور جو کالے تھے, ہائر کیے ہوئے تھے. اچھا یہ چیزیں جو ہے نا ابھی تک پولیس نے کلیئر نہیں کیا, لیکن جو چیزیں ہمیں اپنے ذرائع سے معلوم ہوئی ہیں وہ یہی ہیں کہ یہ لوگ جو ہے نا یہ ہائر کیے ہوئے تھے, جو کالے تھے ان کو پیسے دیے تھے اور کہا تھا کہ یہ شادی دی رنگ جی بھنگ تو پانا ہی پانا ہے, اور اس میں پاکستانی ملوث تھے. دشمنیاں ہیں جی, تہاڈا کی خیال ہے اتنے پنڈاں جی دشمنیاں لوگوں دی نے 2-2 کلے تو یا کلے تو ایکڑ ایکڑ تو نہیں, یہ آپ کے ساتھ چلیں گے جہاں تک آپ جائیں گے. کیونکہ جو انسان کے پاس باہر کے ملکوں میں پیسہ آتا ہے نا تو وہ سمجھتا ہے, ہر ایک کی بات نہیں کر رہا, بالکل چند لوگ وہ سمجھتے ہیں کہ یار ایڈی گڈی گل ہے, جب پیسہ لانا بھی پہ لا دیں گے ان میں چھڑنا, اور اس کا نقصان کیا ہوتا ہے, اسے تو چھوڑنا ہے کہ نہیں چھوڑنا, کم از کم آپ پھنس جاتے ہیں. تو اب یہ بھی دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا کچھ دنوں میں. جو بھی ریالٹی جو بھی حقیقت آئے گی آپ کے سامنے ہم رکھ دیں گے. جہاں رہیں خوش رہیں. اورنگزیب بے کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.